अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात है। इस वक्त एक ब्रेकिंग स्टोरी, एक ब्रेकिंग खबर आ रही है। शहजाद अकबर साहब ने एक खबर ब्रेक की है। अमरीकी वफ्द जिसमें 3 लोग मौजूद हैं। अमरीकी कांग्रेस का जो वफ्द है वो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है। उस वफ्द की मुलाकात किससे होनी थी, अब किससे होने जा रही है, क्या एक बड़ी स्टोरी है इस हवाले से। इस पर बहुत सारी मेहनत पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनकी थी। और अब ये जो मुलाकात है, क्या वो अडयाला जेल तक ये पहुँच पाएंगे या नहीं। इसके साथ साथ कुछ बड़े सहाफ़ियों की मुलाकात के हवाले से भी शहजाद अकबर साहब ने कुछ रिवील किया है। बैरिस्टर शहजाद अकबर अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर उन्होंने एक ब्रेकिंग स्टोरी दी है और वो खबर ये दे रहे हैं इमरान खान के साबिक मुशीर साबिक वज़ीर आज़म के बरतानिया में मौजूद होते हैं। कुछ खबरें अपने ज़राए के ज़रिए ये सामने रखते हैं। अब खबर ये है कि 3 रुकनी वफ्द कांग्रेस का मौजूद है इस्लामाबाद के अंदर, जिसमें बर्गमैन मौजूद हैं और टॉम सोजी, ये 2 लोग मौजूद हैं। और ये वो 2 लोग हैं ख़ासतौर पे बर्गमैन जिनकी बड़ी तवातुर के साथ मुलाकातें भी हुई, तस्वीर भी मौजूद हैं आरिफ अलवी और कासिम सूरी के साथ। इनकी बड़ा इंगेजमेंट रहा वहाँ पर इनका ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के साथ। और हम जानते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने, बहुत सारे पाकिस्तानियों ने ट्रंप को इस वजह से वोट दिया कि ट्रंप पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही है, जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ट्रंप उसके खिलाफ बात करेगा, एक बाकायदा पॉलिसी या कोई हिदायत जारी करेगा पाकिस्तान को। बहरहाल अब ये तमाम तर मामला तो हो गया। ये मुलाकात होनी थी इस 3 रुकनी वफ्द की। इसने विजिट करना था इस वफ्द ने इस्लामाबाद के अंदर अडयाला जेल को, और ये बड़ा एक कंसर्निंग चीज़ थी यहाँ पर लोगों के लिए। और इसी वजह से ये तमाम तर इंगेजमेंट्स की जा रही थी कि जब वो वफ्द पहुँचे, जब वो कांग्रेस के लोग पहुँचे, तो हम उस वक्त तक मामला को बहुत कूल डाउन कर चुके हों। अब इतनी तेज़ी से तमाम तर चीज़ें मैनेज तो की गई इस वफ्द के आने से पहले, लेकिन अब जो शहजाद अकबर साहब खबर दे रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि ना ही तो इस वफ्द की मुलाकात अडयाला जेल में होगी, हुकूमती लेवल के ऊपर, सफारती लेवल के ऊपर बाकायदा बता दिया गया है, इनकार कर दिया गया है। और वो ये भी बता रहे हैं कि जो एक पकी पकाई खीर, जो खिचड़ी बनाकर पूरी की पूरी, आप कह लें पूरा खाना, एक पकी पकाई देग जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने, खासकर वो कह रहे हैं शहबाज गिल, कासिम सूरी और आरिफ अलवी ने जो वहाँ पे मेहनत की, अब वो कोई और खीर खाने जा रहा है। शहजाद अकबर के मुताबिक इस वफ्त की आज जो दिन गुजर चुका है इतवार का 3 बजे के दौरान, वो खबर में बता रहे हैं कि आर्मी चीफ से मुलाकात आर्मी हाउस में हो चुकी हुई होगी। इस वफ्त को बाकायदा पंजाब भी भेजा जाएगा, वहाँ भी इनकी वज़ीर आला के साथ तस्वीर सामने आएँगी और बाकायदा दिखाया जाएगा ओवरसीज़ को कि देखिए ये आपकी मेहनत थी और हम इसका फल खा रहे हैं। एक जो वफ़्द के मेंबर हैं, यानी बर्गमैन के हवाले से ये खबर आ रही है कि वो आज वापस रवाना हो जाएंगे, बाकी 2 कंटिन्यू करेंगे अपना दौरा। तो वो किसी किस्म की मुलाकात अडयाला में ये नहीं करने जा रहे। इसमें कहा जा रहा है जो बड़ा रोल प्ले किया है वो ओवरसीज़ डायस्पोरा के अंदर कुछ ऐसे लोग लॉन्च किए गए जो बड़े रिसोर्स वाले लोग थे, जो बड़े आप कह लें पैसे वाले लोग थे, और जिन्होंने बाकायदा तौर पे अपने पैसे का, ताकत का, अपने कुछ रेफरेंसेस का इस्तेमाल करते हुए जगह बनाई ओवरसीज़ पाकिस्तानी डायस्पोरा के अंदर। वहाँ पर कुछ इवेंट्स कराए, पैसे वैसे देकर जगह बनाई, और फिर उसके बाद उन लोगों को, असल में वो बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट के लॉन्च करदा लोग थे, असल में वो इसीलिए लॉन्च किए गए थे ताकि एक डिवाइड दिखाया जा सके कि ओवरसीज़ के अंदर एक डिवाइड है, कुछ अमरीकी पाकिस्तानी ये चाहते हैं और कुछ ये चाहते हैं, और उस डिवाइड के ज़रिए ही आज ये मुमकिन बना पाए कि मुलाकात जो होनी थी अडयाला जेल में, इमरान खान से मुलाकात नहीं हो सकेगी, बल्कि मुलाकात जो शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि आर्मी चीफ से मुलाकात होगी उनकी आर्मी हाउस के अंदर। अब ये सिर्फ यही तक मामला नहीं है, अब आप देखें तो लीडरशिप का ग्राउंड के ऊपर क्या हालात है। यानी सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर, इन सब के आपस में जो मामलात हो चुके हुए, लीडरशिप की ये हालत है कि 3 बाहर खड़े होते हैं, 2 जाके मिल लेते हैं, 2 बाहर खड़े होते हैं, 3 जाके मिल लेते हैं, जिनका नाम भी नहीं होता, जो गुमनाम होते हैं, जो होते बेचारे इसमें शायद वर्क करें, जो रज़िया सुल्ताना वाली स्टोरी भी है, लेकिन जब वो अंदर जाते हैं तो इमरान खान उनसे बात नहीं करते। वजह कि इमरान खान को भी समझ नहीं आती कि कौन लोग मिलने भेज दिए और मामला क्या है। तो यानी लीडरशिप के हालात जब ग्राउंड पर ये बना दिए गए, खासकर इस वक्त के आने से पहले तमाम तर तैयारी की गई, पूरी जो ग्राउंड के ऊपर वर्किंग की गई वो इस तरीके से की गई, फिर डिवाइड पैदा किया गया ओवरसीज़ के अंदर। और वो डिवाइड जो बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब स्टोरी बता रहे हैं उसको सुनते हुए, जो मैं आपके सामने जिसका क्रक्स लुबे लुबाब रख रही हूँ समराइज़ करके, इसको सुनते हुए लग रहा है कि वो डिवाइड क्रिएट करने में एस्टेब्लिशमेंट कामयाब हुई, और जो आज मुलाकात अडयाला में होनी थी कांग्रेस के लोगों से वो नहीं अब होगी स्टोरी के मुताबिक। लेकिन ऑब्वियसली ये मायूसी की बात नहीं है, बहुत सारे आगे वक्त आएंगे मुलाकात के हवाले से भी, या मजीद ऑब्वियसली आप आगे बहुत तरीक़ों से प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं। बेशक अमरीकी वफ्द है, पाकिस्तान आ रहा था, और इस पर लीडरशिप को भी इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए था। इस वक्त से हर सूरत जो एक्टिव लीडरशिप है, जो असल में सिंसियर है इमरान खान से, उसको मुलाकात भी करनी चाहिए थी। लेकिन असल में इमरान खान की रिहाई, इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ वर्जी, इस सब के ख़िलाफ़ एक
ایک تحریک اور ایک آپ کہہ لیں فل سٹاپ اس سب چیزوں کو تب لگے گا، قانون جو ہے تب اس کا بول بالا ہوگا، جب پاکستان کے اپنے اندر پاکستان کی سڑکیں گرم ہوں گی، پاکستان کے اندر پرامن طریقے سے تحریکیں چلیں گی، نہ کہ آپ باہر سے کسی کا ویٹ کریں کہ کوئی آئے گا، کوئی انٹروین کرے گا. اگین یہ ایک انٹروینشن ہی ہے. لیکن اوبیسلی ایک وفد آ رہا تھا، وفد کا وزٹ کرنا بنتا تھا. سابق وزیر اعظم ہے، دیکھا جاتا وہ کس حالات پہ رہتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر تو عدالتوں کو آپ نے باندی بنا کے چھوڑ دیا ہے، عدالتوں کو جس طریقے سے کنٹرول کر دیا گیا ہے، جو اتھارٹیرین رجیمز کے اندر جیسے کیا جاتا ہے، تو اپنا عدالتوں سے کوئی امید ہے. اب شہزاد اکبر صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس وفد کی کچھ ایسے صحافیوں سے ملاقات ہونی تھی جو کسی کنٹرول میں نہیں ہے. انہوں نے کاشف عباسی کا نام لیا، خاور گھمن کا نام لیا، انہوں نے اطہر کاظمی کا نام لیا، حبیب اکرم کا کہا، فریہ ادریس، مہر بخاری، عارفہ نور جو ڈان نیوز سے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حامد میر اور شہزاد اکبر کا بھی انہوں نے کہا کہ ان صحافیوں کی ملاقات ہونی تھی اس وفد سے. لیکن اب خبر یہ آ رہی ہے کہ صحافیوں سے بھی ملاقات نہیں ہوگی، اور وفد کو یہ کہا گیا سفارتی لیول کے اوپر، یہ کنوے کر دیا گیا کہ یہ وفد ٹرمپ نے تو نہیں بھیجا ڈائریکٹلی، یہ وفد کانگریس کے کا وفد ہے، یہ اپنے تئیں آیا، اور یہ ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہاں پر، اور ان میں سے جو جاک برگ مین ہے وہ تو ایک جرنیل بھی رہ چکے ہیں سابق. تو یہ وفد اپنے تئیں آیا پاکستان کے اندر، اور اب ٹرمپ نے تو بھیجا نہیں، تو وفد کو یہ سفارتی لیول پہ کنوے کیا گیا کہ اگر آپ زور زبردستی سے یا اگر آپ زیادہ پریشر ڈال کر اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں، تو اس کا جو اثرات ہیں، اس کے جو ڈائریکٹلی جو اثرات ہیں وہ پڑیں گے پاکستان امریکہ تعلقات کے اوپر، پاک یو ایس ریلیشن شپس کے اوپر. یہ کہہ کر وفد کو خاموش کرایا گیا ملاقات کے حوالے سے. صحافیوں سے بھی اب کہا جا رہا ہے ملاقات نہیں ہوگی. اب شہزاد اکبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ صحافی جن کے نام انہوں نے بتائے ہیں، جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ ساری ان کی بتائی سٹوری ہے. یہ نام وہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو خود بھی کنفرم کرتے ہوئے دکھائی دیں گے کہ کس طریقے سے جو ملنا تھا، ایک میٹنگ تھی ان صحافیوں سے جو کسی کنٹرول میں نہیں ہے، جو بلکہ جنہوں نے کچھ حد تک فستائیت کا بھی سامنا کیا، ان سے بھی اب ملاقات کینسل ہو چکی ہے. گراؤنڈ پر لیڈرشپ کے حالات آپ کے سامنے ہیں. سبق اس سے ایک ہی ہے کہ کس طریقے سے آپ کے اندر کچھ لوگ ڈال دیے جاتے ہیں، اور کس طریقے سے آپ کو ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے، اور پھر کس طریقے سے ایک بڑے قریب آپ اپنے ہدف کے پہنچ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. وہیں انسانی حقوق کی پامالیاں جو ہے اسی طریقے سے جاری ہیں. کل بھی میں کچھ ایک دو ٹویٹس پڑھ رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر کہ کس طریقے سے کچھ نوجوانوں کو غائب کر دیا گیا ہے. ایک عثمان محمود نامی غالباً ہے اگلے ویلاگ میں، کیونکہ ایسے لوگ ڈیزرو کرتے ہیں ان کا باقاعدہ ذکر کیا جائے. ان کی اہلیہ باقاعدہ نقاب کے اندر، ویل کے اندر وہ ویڈیو بنا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کس طریقے سے ان کے ایک بچے کی ہارٹ سرجری ہوئی ہے، کس طریقے سے ان کو ضرورت ہے اس وقت اپنے باپ کی. بچے ڈپریشن میں جا رہے ہیں، مینٹلی بچے بہت ڈسٹربڈ ہیں. ان کے باپ کو 15 مارچ کو لے جایا گیا، کہا گیا آدھے گھنٹے بعد واپس کریں گے، پر نہیں کیا گیا. تو یہ پاکستان ہے. یہاں پر جو حالات بنا دیے گئے، یہ اب کسی صورت ممکن نہیں ہے کہ اسی طریقے سے معاملات کو کنٹینیو کیا جا سکے. وہی منرلز اینڈ مائنس کا معاملہ، مراد سعید کہہ چکے ہیں کہ اس کو ہم ہر صورت اس بل کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. علیمہ خان کہہ چکی ہے عمران خان کی رہائی تک اس کو ہولڈ کیا جائے. سوشل میڈیا آپ کو بار بار یاد کروا چکا ہے پی ٹی آئی کی قیادت کو کہ کسی صورت بھی عمران خان کی اجازت کے بغیر جب تک وہ اپروو نہ کریں آپ اس کو آگے نہیں بڑھا سکتے. تو اب بھی اگر اس منرلز اور مائنز بل کے اوپر، معدنیات والے معاملے کے اوپر کوئی پریس کانفرنس کرے، اب بھی اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں سے آپ کسی کو ڈیفینڈ کرتا ہوا اس کو دیکھیں، تو پھر سمجھ جائیں کہ وہ کہاں سے اور کس کے کیمپ سے بات کر رہا ہے. جاتے جاتے خبر ہے شہباز رانا صاحب کی خبر ہے کہ امریکہ میں منی لانڈرنگ میں سزا یافتہ شخص پاکستان کرپٹو کونسل کا ایڈوائزر مقرر کر دیا گیا. یہ بہت حیران کن ڈیولپمنٹ تھی. یہ پاکستان میں اسحاق ڈار ان کے بیٹے نواز شریف اور وزیر خزانہ سے ملے. انہیں نہ صرف منی لانڈرنگ میں سزا ہوئی بلکہ ان کی کمپنی کو $4.3 ارب جرمانہ بھی ہوا. تو کیا کہا جائے اس پر، کیا یہ خبر ہی سیلف بہت ہے کہ وہ شخص جو منی لانڈرنگ اور سب کچھ، اور یہاں پر اس کو ایک باقاعدہ ایک عہدہ دے دیا گیا. مزید اپڈیٹ کریں گے اگلے ویلاگ میں. لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں جا کے اپنے فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں. خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.